बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। लास्ट लेक्चर में हमने स्टार्ट लिया था ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के क़याम के असबाब। अब वो असबाब क्या? नंबर 1, इंडियन नेशनल कांग्रेस का हिंदुओं की जमात बन जाना। जो खदशा जाहिर किया था सर सैयद अहमद खान ने, मैं अभी गोश गुजार कर चुका हूँ कि अल्लाह ताला के कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनकी दिल की आंखें खुली हुई हैं, और ये दिल की आंखें ऐसे ही नहीं खुल जाया करती। अल्लाह ताला का जिनके ऊपर खास फजल व करम होता है, साहिब बसीरत वही होते हैं। उन्होंने मना कर दिया था कि आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि ये हिंदुओं की जमात बन जाएगी, और ऐसा ही हुआ। इंडियन नेशनल कांग्रेस के ऊपर हिंदुओं ने, इंतहा पसंद हिंदुओं ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया। तो उसका जवाब देने के लिए, मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म मुहैया करने के लिए हमें एक अलग सियासी जमात की ज़रूरत थी। तो इस वजह से हमने इंडियन नेशनल कांग्रेस के सालाना इजलास में ये फैसला किया कि हम एक अपनी अलग सियासी जमात बना लेते हैं। तो पहली रीज़न ये थी। दूसरा, फिरकावारियत। फिरकावारियत से मुराद क्या कि हिंदुओं ने कुछ जमातें बनाई हुई थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस तो हयूम ने सिर्फ और सिर्फ इसलिए बनाई थी कि ताकि बर्रे सगीर के रहने वाले लोग अपने मसाइल हुकूमत बरतानिया तक बतरीके आसन पहुंचा सकें। लेकिन हिंदुओं ने कुछ इंतहा पसंद जमातें अपने मकासद के लिए बनाई हुई थी, और वह इंतहा पसंद जमातें कौन कौन सी थी? हिंदू महासभा, शुद्धि, संगठन और आर्य समाज जैसी जमातें थीं। इनका मकसद तकरीबन सबका एक जैसा ही था, मिलता जुलता ही था। ये मुसलमानों के बारे में कहा करते थे कि मुसलमान तो हैं ही बदेशी। बदेशी से मुराद क्या कि उनका इस देश से कोई ताल्लुक नहीं है। मुसलमान बाहर से आए थे। कैसे आए थे? इस्लाम कैसे फैला था उसका एक हल्का सा मैं आपको पिछले लेक्चर्स में स्नैपशॉट दे चुका हूं कि इस्लाम कैसे आया था यहाँ पर। तो वही दावा किया करते थे कि आप तो हैं ही बदेशी, हैं ही गैर मुल्की, आपने हमारे मुल्क पे, बरसलीन खैर मुल्क तो नहीं था, इस पे आपने कब्जा किया है, तो आप यहाँ से चले जाएं। इनके ऑलमोस्ट एक जैसे ही ऑब्जेक्टिव्स थे। क्या कि आप या तो यहाँ से चले जाएं, अगर मुसलमान रहना है तो बरसलीन को, हिंदुस्तान को छोड़ दो, और अगर यहाँ पे रहना चाहते हैं तो फिर आप अपना मजहब तब्दील कर लें। शुद्धि और संगठन जो थी, इनका खास तौर पर मकसद ये था कि वो लोग जो गलती से हिंदू मुसलमान हो चुके हैं, जो हिंदू गलती से मुसलमान हो चुके हैं, उनको राह रास्त पर लाया जाए, और उनको फिर से सही और दुरुस्त समत दिखाई जाए, और उनको फिर से हिंदू बनाया जाए। और वो इस मकसद में कामयाब भी हो रहे थे। एक बड़ा ही मशहूर कबीला है राजपूत। राजपूत जो हैं वो बड़े दबंग, लड़ाई झगड़े के हवाले से, और मैदान में आप कह लें कि मात नहीं खाते। जब बहुत बड़ी राजपूतों की तादाद जो थी फिर से मुसलमानों से हिंदू बनना शुरू हो गई, तो मुसलमानों का माथा ठनका कि कहीं ऐसा ना हो कि यहाँ से हमारा वजूद ही खत्म हो जाए। तो इस फिरका वारियत को खत्म करने के लिए हमें अपने एक अलग सियासी प्लेटफॉर्म की जरूरत थी, और वो सियासी प्लेटफॉर्म जो था वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की शक्ल में मार्ज़ वजूद में 1906 में आ गया। अगली बड़ी वजह तकसीम बंगाल की मुखालफत। स्टूडेंट्स, बंगाल जो है वो एक बहुत बड़ा सूबा था, और करोड़ों में इसकी आबादी थी। तकरीबन 8 करोड़ इसकी आबादी थी, और एक गवर्नर के लिए इसको चलाना, इसके इंतजाम इंसराम को संभालना मुमकिन नहीं था। तो अंग्रेजों ने अपनी सहूलत की खातिर, महज अपनी सहूलत की खातिर, मुसलमानों को फैसिलिटेट करने के लिए नहीं, और ना ही वो मुसलमानों को फैसिलिटेट करना चाहते थे, अपनी गुड गवर्नेंस के लिए उन्होंने इसको तकसीम कर दिया 1905 में। एक मशरकी बंगाल और दूसरा मगरबी बंगाल, 2 बंगाल बना दिए गए। अब बाई चांस ऐसा हुआ कि मशरकी बंगाल के अंदर मुसलमानों की अक्सरियत थी। जब बंगाल एक था तो उस वक्त बंगाल के ऊपर हिंदू गालिब थे, हिंदू अक्सरियत में थे। लेकिन तकसीम होने के बाद इत्तफाकन ऐसा हुआ कि मशरकी बंगाल में मुसलमानों की अक्सरियत थी। अब हिंदुओं को ये डर लाहक हुआ, हिंदुओं को इससे कोई परेशानी नहीं थी, वो महज
اس لیے اس تقسیم کے مخالف ہو گئے کہ کہیں مسلمان جو ہیں کل کو حق کے نمائندگی میں آگے نہ بڑھ جائیں، کہیں وہ اپنی حکومت نہ بنا لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ مشرقی بنگال کے اندر مسلمانوں کی ثقافت پروان چڑھنا شروع ہو جائے۔ تو انہوں نے اس کی مخالفت کرنا شروع کر دی اور ود ان 1 ایئر انگریزوں کے اس فیصلے کو واپس کروایا اور اس تقسیم کو منسوخ کروایا۔ انگریز شروع میں اس کی تقسیم کو ختم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ انگریز یہاں پر جب آئے تھے تو وہ تجارت کیا کرتے تھے، اور تاجر کی سب سے بڑی کمزوری اس کا اپنا بزنس ہوا کرتا ہے۔ مختلف ہنگامے کیے گئے، ملکہ برطانیہ نے آنا تھا تو ان کا استقبال نہ کرنا، احتجاج کرنے کی دھمکی دینا، جب ہندوؤں نے یہ کیا اور سب سے بڑی دھمکی یہ دی کہ ہم تمہاری مصنوعات کا، پروڈکٹس کا بائیکاٹ کرتے ہیں، تو بزنس مین کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ ہوتا ہے، تو وہ مجبور ہو گئے اور تقسیم بنگال کو منسوخ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تو اس جیسے مسائل سے نمٹنے کے لیے ہمیں ایک الگ سیاسی پلیٹ فارم کی ضرورت تھی، اور وہ سیاسی پلیٹ فارم ہمیں میسر آیا آل انڈیا مسلم لیگ کے قیام کی شکل میں۔ اگلی وجہ، اگلا سبب اس میں کیا تھا؟ وہ تھا اردو ہندی تنازع۔ انگریز جب یہاں پر آیا تو یہاں پر بول بالا تھا فارسی کا اور اردو کا، تو انگریز نے یہ فیصلہ کیا کہ اردو جو ہے وہ ہندوستان کے اندر ایک بہت بڑے علاقے کے اندر بولی اور سمجھی جاتی ہے، تو اردو کو ہی رابطے کی زبان رکھا جائے۔ ہندوؤں کو اس بات پر شدید غم محسوس ہوا، انہوں نے غصہ کیا اور انہوں نے کہا کہ اردو نہیں بلکہ اگر قومی زبان ہوگی تو وہ ہندی ہوگی، اور ہندی میں بھی جو رسم الخط اپنایا جائے گا وہ دیوناگری ہوگا۔ مختلف رائٹنگ سٹائل ہوتے ہیں نا، جیسے آپ قرآن پاک لکھا ہوا دیکھتے ہیں، مختلف طرز میں لکھا ہوا ہوتا ہے، مختلف فانٹس کے اندر لکھا ہوا ہوتا ہے، تو ایسے ہی ہندی کا ایک فانٹ تھا دیوناگری۔ تو یہ مطالبہ بھی بامر مجبوری انگریزوں کو ماننا پڑ گیا۔ وہ ہستی، وہ شخصیت سر سید احمد خان جو کہ شروع میں حامی تھے اس بات کے اور کہا کرتے تھے کہ ہندو اور مسلمان ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو سکتے ہیں، یہ بھائی بھائی بن سکتے ہیں۔ جب تقسیم بنگال اور جب اردو ہندی تنازع جیسے معاملات کھل کر کے سامنے آئے تو سر سید احمد خان نے کہا کہ نہیں، یہ دو قومیں ہیں۔ سب سے پہلے دو قومی نظریہ یا ٹو نیشن تھیوری کا کانسیپٹ دینے والے سر سید احمد خان ہی تھے۔ تو ان جیسے مسائل سے نمٹنے کے لیے، ان تنازعات سے نمٹنے کے لیے ہمیں ایک الگ سیاسی پلیٹ فارم کی ضرورت تھی، اور وہ تھی آل انڈیا مسلم لیگ، جہاں سے ہمارے دکھوں کا مداوع ہو سکتا تھا۔ اگلی وجہ سیاسی اصلاحات کا نفاذ۔ برطانیہ کے اندر جب حکومت تبدیل ہوئی تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنا سیکرٹری کو ہندوستان بھیجیں گے اور وہاں پر سیاسی اصلاحات کی جائیں گی۔ اکتوبر 1906 کے اندر جب مسلمانوں کا ایک وفد لارڈ منٹو سے ملنے کے لیے شملہ کے مقام پر گیا تو انہوں نے اپنے کچھ مطالبات جو تھے وہ لارڈ کے سامنے، جب بھی نام کے ساتھ لفظ لکھا ہوا لارڈ آئے گا تو اس کا مطلب نواب ہوتا ہے، اپنے مطالبات رکھے۔ تو انہوں نے بہت سارے مطالبات رکھے تھے، جن میں سے ایک مطالبہ یہ تھا کہ ہمیں جداگانہ انتخابات کا حق دیا جائے۔ جداگانہ انتخابات سے مراد کیا کہ ہندو ایک الگ قوم ہے، مسلمان ایک الگ قوم ہے، ہمیں قومی اسمبلی کے اندر الگ سیٹس دی جائیں۔ جداگانہ انتخابات کا حق دینے سے مطلب یہ تھا کہ ہمیں ایک الگ قوم تسلیم کیا جائے۔ تو اس فیصلے کو تو انہوں نے پینڈنگ کر دیا، لیکن کئی ایک فیصلے جو تھے وہ مسلمانوں کی بہتری کے لیے ان کے حق میں تسلیم کر لیے گئے۔ تو ہم نے کہا کہ کیوں نہ ایک اپنا ہی سیاسی پلیٹ فارم بنا لیا جائے، اور وہ سیاسی پلیٹ فارم آل انڈیا مسلم لیگ کے قیام کی شکل میں ہمارے سامنے آیا۔ اور پھر جب اصلاحات ہوئیں 1909 کے اندر مسلمانوں کا یہ مطالبہ تھی کہ ہم ایک الگ قوم ہیں، ہمیں جداگانہ انتخابات کا حق دیا جائے، یہ بھی تسلیم کر لیا گیا۔ تو بجائے اس کے کہ لوگ اکٹھے کر کے لے جائے جائیں
انگریزوں کے پاس یا اس وقت کے وائسرائے کے پاس تو فیصلہ یہی کیا گیا کہ کیوں نہ ایک منظم جماعت بنا لی جائے. تو اس وجہ سے یہ عمارت وجود میں آئی تھی آل انڈیا مسلم لیگ. اللہ